अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सवाल करते हैं, क्या कुर्बानी का गोश्त किसी गैर मुस्लिम को दिया जा सकता है या नहीं। देखें, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर कुर्बानी के गोश्त का जो मसरफ़ बयान किया है वो कहा है ख़ुद भी खाओ और साइल को भी दो, मुहताज और तंग दस्त को भी दो। फ़कुलू मिन्हा व अतइमुल बाइस वल फ़कीर। खुद भी खाओ, तंग दस्त और मुहताज को भी दो। लिहाजा कुर्बानी का गोश्त ऐसे गैर मुस्लिम को दिया जा सकता है जो आपका पड़ोसी है, आपका जो है वो कोई नौकर है, खादिम है, और वो हरबी कुफ़ार में से नहीं है। ज़ाहिर है जो आपका नौकर होगा या जो है वो मुलाजिम होगा या कोई साथी होगा या कोई किसी भी एतबार से आपका जानने वाला है, पड़ोसी है, अहले महल्ला है, अहले इलाक़ा है और मुहताजीन में भी शुमार होता है और इस्लाम के ख़िलाफ़ अपने बुग़्ज़ का इजहार नहीं करता, वाज़े ना इस्लाम की इहानत करता है ना तौहीन करता है, बस है गैर मुस्लिम। तो लिहाजा कुरान मजीद ने कुर्बानी का गोश्त में ये शर्त नहीं लगाई कि ये सिर्फ़ मुसलमानों को ही दिया जा सकता है। हाँ, ये बात है कि भाई तरतीब क्या होगी। तरतीब ये होगी कि सबसे पहले तरजीह मुसलमान को, मोमिन को, सहीउल अक़ीदा को, जो आपके पड़ोस के एतबार से या रिश्ते के एतबार से या नस्ब के एतबार से आपके ज़्यादा करीबी है, वो हर एतबार से ज़कात में भी और नफली सदक़ा में भी वो ज़्यादा हक़ रखता है। तो उसके बाद मुसलमानों के बाद जो है वो फिर किसी गैर मुस्लिम को भी दिया जा सकता है और बिलखुसूस इस नीयत से कि भाई वो मुअल्लफ़तुल क़ुलूब में शामिल हो, यानी उसको आप मदद कर रहे हैं, ताउन कर रहे हैं, उसको खाना खिला रहे हैं, तो फिर उस वजह से उसके दिल में तालीफ़ पैदा होगी कि मुसलमानों का एक शिआर था, मुसलमानों की एक ईद थी, उन्होंने गोश्त ज़बह किया, तो इन्होंने किसी असबियत की बुनियाद पर इसलिए कि मैं गैर मुस्लिम हूँ, इन्होंने मुझे महरूम नहीं रखा। ये लोग कितने अच्छे हैं, इनका दीन कितना अच्छा है, तो हो सकता है कि उसके दिल में इस्लाम के लिए, दीन इस्लाम के लिए और मुसलमानों के लिए नरमी पैदा हो जाए और फिर आप कोशिश और मेहनत करें तो और उसके साथ वैसे भी अगर वो गरीब है, मुहताज है, फ़कीर है, ज़रूरतमंद है, तो आप उसके साथ वैसे भी जो है वो तामुन कर देते हैं एक इंसान होने के नाते और मुअल्लफ़तुल क़ुलूब की जिहत को सामने रखते हुए, क्योंकि जो फ़र्ज़ी ज़कात है वो सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमानों को ही दी जा सकती है। लेकिन एक ऐसा गैर मुस्लिम हो सकता है कि जिसको आपने जो है वो उसकी तालीफ़ क़ल्ब करना मकसद हो। अब उसमें दो माना हैं, एक तो मुअल्लफ़तुल क़ुलूब में वो लोग आ जाएंगे जो मुसलमान हो चुके हैं, नए नए मुसलमान हुए हैं और वो गनी लोग हैं, अगनिया हैं, वो ज़कात के मुस्तहिक नहीं, लेकिन फिर भी आप बैतुल माल से उनको ज़कात का माल दे देते हैं क्योंकि नए नए मुसलमान हुए हैं। इनको नवाज़ो, इनके ऊपर माल निछावर करो ताकि ये इनकी तालीफ़ हो जाए और इनको एक अच्छा प्रोटोकॉल दिया जा सके। दूसरा, मुअल्लफ़तुल क़ुलूब में वो भी लोग शामिल हो जाते हैं कि जो मुसलमान नहीं हैं लेकिन आप उनको दावत दे रहे हैं, तबलीग कर रहे हैं, उन्हें करीब करने की कोशिश कर रहे हैं और उनमें कोई ऐसी रमक भी नज़र आती है, उम्मीद भी पैदा होती है, तो फिर आप उनको फ़र्ज़ी ज़कात भी दे सकते हैं क्योंकि तालीफ़ क़ल्ब करना जिनकी मकसूद हो। ये दोनों ही तफ़सीरें मुअल्लफ़तुल क़ुलूब में मौजूद हैं। तो कुर्बानी का गोश्त तो जो है वो उसमें तो ये शर्त ही नहीं ना लगाई कि मुसलमान को ही देना है या मोमिन को देना है। हाँ, तरजीह मोमिन को, मुसलमान को ज़्यादा हक़ मुसलमान का है, अल्लाह के बंदे का है, अल्लाह वाले का है। जो गैर मुस्लिम है या तो वो अल्लाह ताला का मुनकिर है या फिर जो है वो दीन इस्लाम का मुनकिर है, तो ज़ाहिर है उसकी वो हुर्मत नहीं है जो एक मुसलमान की है। लेकिन बतौर मुहताज होने के, गरीब होने के, फ़कीर होने के, इंसान होने के, पड़ोसी होने के, उसके भी कुछ ना कुछ इंसानी हकूक़ मौजूद हैं जो कि इस्लाम ने रखे हैं। फिर दूसरी बात यह है कि अल्लाह ताला ने जो कहा है ना, साइलीन को दो, यानी आम सदका भी साइलीन को दो,
تو سائل میں یہ فرق نہیں کیا کہ بھائی اگر مسلمان سوال کرنے کے لیے آئے گا تو پھر آپ اس سے پہلے کلمہ سنیں گے، تو اگر اس کو کلمہ آتا ہو، مسلمان ہو، تو آپ اس کو پھر جو ہے وہ کوئی آٹا دانہ کچھ اس کو خیرات دیں گے؟ اگر غیر مسلم ہے تو نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازوں پر، اور اسی طرح یہاں تک آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر ایک قیدی جو ہے وہ قید سے آزاد ہوا تو سوال کیا تو اس کو دیا گیا۔ ظاہر ہے جو مسلمانوں کی قید سے مدینے میں سے آزاد ہو کے آ رہا ہے وہ مسلمان تو نہیں ہے، تو کیونکہ وہ کوئی کافر ہی ہو سکتا ہے، تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بوقت ضرورت کفار سے تعامل لیا بھی ہے اسلام کے اصول و ضوابط کے تحت، اور بوقت ضرورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار کے ساتھ رحم دلی کا، شفقت کا معاملہ کیا بھی ہے۔ لہٰذا قربانی کے گوشت کے مصرف میں یہ شرط قرآن و سنت میں کہیں نہیں آئی کہ آپ کسی غیر مسلم، جو معتدل غیر مسلم ہو، اسلام کی توہین اہانت نہ کرتا ہو، کوئی جو ہے وہ اسلام کے خلاف اس طرح کی تخریبی کارروائیاں نہ کرتا ہو، نظریات کے اعتبار سے بڑا متشدد اور متعصب قسم کا بندہ نہ ہو، تو آپ کا پڑوسی ہے، اچھے تعلق ہیں اور ایک معتدل ہے اور ضرورت مند بھی ہے، ضرورت مند نہ بھی ہو تو ہدیہ کے طور پر آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ اس سے ایک تو فائدہ یہ ہوگا کہ وہ جو انسانی حقوق ہیں، رحم دلی اور شفقت، اس کا مظاہرہ ہوگا، اسلام کا ایک اچھا چہرہ لوگوں کے سامنے جائے گا، اور دوسرا فائدہ دینی کہ تالیف قلب والی صورت پیدا ہو جائے گی، اور اس سے کل کو آپ کے ساتھ یہ تعلق پیدا ہو سکتا ہے کہ آپ کے اس چھوٹے سے عمل سے اس کے دل میں اسلام گھر کر جائے۔ تو لہٰذا اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے کہ غیر مسلم کو نہیں دے سکتے، صرف حربی کو نہیں دے سکتے، یا کوئی بہت متعصب ہو جو اسلام کے خلاف بکواس کرتا ہو، یا اس طرح کے اسلام کے خلاف کوئی کسی تحریک کا حصہ ہو، تو پھر اس کو نہیں دے سکتے، کیونکہ اس سے تو ہماری جنگ ہے نا، لڑائی ہے، اس کے ساتھ تو ہمارے معاشی بائیکاٹ ہے، اس کو نہیں دے سکتے۔ ہاں، مرتد کو نہیں دے سکتے، جو مرتد ہو نا، چاہے وہ کسی بھی اسلام کو چھوڑ کر کسی بھی مذہب میں چلا گیا، مرتد کو نہیں دے سکتے۔ قادیانی مرزئی کو نہیں دے سکتے کیونکہ وہ زندیق ہیں، ملحد ہیں، ان کے ساتھ سوشل بائیکاٹ ہے، ان کو نہیں دے سکتے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح جو اس کیٹیگری میں فال کرتا ہو مرتد کی، یا زندیق ہونے کی، یا پھر یہ مرزائی اور جو قادیانی ہیں، ان کو نہیں دے سکتے۔ باقی جو کرسچن آپ کے ارد گرد ہوتے ہیں، یا کوئی جو ہوتے ہیں، یا کوئی ہندو ہوتے ہیں، تو آپ ان کو دے سکتے ہیں۔ شرائط اس میں وہی ہے کہ بندہ معتدل ہو اور تالیف قلم مقصود ہو۔ دوسری بات یہ ہے کہ قرآن مجید نے محتاج اور تنگ دست کو دینے کا حکم دیا ہے۔ ظاہر ہے دوسرے دلائل کو دیکھیں گے تو اس میں مسلمان کو ترجیح دی جائے گی غیر مسلم پر، لیکن اگر غیر مسلم بھی موجود ہے، آپ مسلمانوں کو بھی دے رہے ہیں، کچھ غیر مسلم کو بھی دے دیتے ہیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ السلام علیکم۔